अस्सलाम वालेकुम। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लार्जर बेंच जिसको हेड करते हैं चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइज ईसा, आज सो मोटो केस की समाअत की और ये सो मोटो केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन 6 जजेस के लेटर्स पर किया था जिन्होंने उस लेटर में ये इल्जाम लगाया था कि कुछ इंटेलिजेंस एजेंसियां जुडिशली मामलात में वो इंटरफेयर कर रही है, मुदाखलत कर रही है। आज वो तवील समाअत हुई, तकरीबन 4 घंटे की समाअत हुई और आज समाअत के इख्तिताम पर अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत से और इंटेलिजेंस एजेंसियों को भी कहा है कि अगर वो समझती हैं कि वो भी अपने जवाबात जो है वो दाखिल करा सकते हैं, और इस तरह फेडरल गवर्नमेंट से भी उन्होंने इस पर खत पर जवाबात जो है वो इस पर उनसे मांगे हैं, उस पर कि अपना रिप्लाई दें। दूसरा ये है कि इसके बाद दूसरी जानिब ये जो इंटेलिजेंस एजेंसी है या जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, पाकिस्तान बार कौंसिल है, उनसे भी उन्होंने जवाबात मांगे कि जो हाई कोर्टों ने जो फुल कोर्ट मीटिंग्स की उन्होंने जो तजावीज़ दी हैं उस पर बाकायदा तौर पर वो अपने जवाबात दे सकते हैं। समाअत के दौरान आज बहुत बड़े दिलचस्प तबादले हुए अपने ख्यालात का जजेस के सामने, खास तौर पर जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और खुसूसी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा। समाअत के दौरान जस्टिस काजी फाइज ईसा ज्यादातर उनका जो इन्हिसार था वो ये था कि इनके हवाले से ये जो इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो मुदाखलत है या जो रोल है, इस पर बाकायदा तौर पर इसको सेटल करने के लिए, इसके लिए कुछ पैरामीटर सेट करने के लिए बाकायदा तौर पर कानून साजी होनी चाहिए। पार्लियामेंट जो है इस मामले को देखे, जबकि जजेस और जजेस हजरात जिसमें सैयद मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि नहीं, अब हमें जो है चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों ने हमसे राब्ता किए तो हमारा ये फर्ज बनता है कि हम अब एक बाकायदा तौर पर वंस फॉर ऑल हमेशा के लिए एक लायमल जो है वो इस तरह का बना लें कि अगर इस तरह के वाकयात होते हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज की मुदाखलत होती है, तो उसके लिए क्या तरीक़ेकार होगा, उसके सेट उसको देखने के लिए फिर क्या तरीक़ेकार होगा। तो लिहाजा हमें अब वंस फॉर ऑल हमेशा के लिए एक चीज जो है वो सेटल करनी चाहिए कि अगर इस तरह के हालात हो, वाकयात हो, तो उस पर फिर क्या लायमल इख्तियार किया जा सकता है। इसके दौरान साथ ही साथ जो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब है, उन्होंने बाकायदा तौर पर जो कानून साजी है इसकी मुखालफत की। उन्होंने कहा कि इसमें कानून साजी की तो जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जो प्राइम मिनिस्टर है उनके नीचे जो एग्जीक्यूटिव है उनके नीचे तमाम जो आर्मी है वो आती है, इंटेलिजेंस एजेंसी आती है। तो लिहाजा एग्जीक्यूटिव का ये काम है, इंतजामिया का ये काम है कि अगर इस तरह के हालात वाकयात होते हैं तो फिर ये प्राइम मिनिस्टर की, काबीना की और इंतजामिया का जो है ये हक बनता है, उसकी ये ड्यूटी है कि वो इस तरह का जो है वो इसका नोटिस ले और इसके लिए इसका सदेबाब करे। साथ ही साथ जो जस्टिस नईम अख्तर अफगान है जो कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट से वो एलिवेट हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में, वो जज हैं, वो एक सवाल के जवाब में वो एक ऑब्जर्वेशन एक दफा उन्होंने दी कि जब ये कहा गया कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट में से जो कोई प्रपोजल्स नहीं आई हैं, तो उस पर नईम अख्तर अफगान ने कहा कि चूंकि वहां के इस तरह के कोई मामलात है ही नहीं, तो इसलिए अगर होती तो फिर उसको वो इसके बाकायदा रिपेल कर सकती है, इसका जवाब दे सकती है। लिहाजा उन्होंने इस तरह के कोई जवाब जो है या प्रपोजल या तजावीज नहीं दी है। तो अब ये केस 7 मई तक चला गया है। जो फुल कोर्ट की जो पहले जो इस्तदा की गई थी, फुल कोर्ट भी चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि वो नहीं हो सकती क्योंकि 2 जजेस अवेलेबल नहीं होंगे, तो लिहाजा फुल कोर्ट नहीं हो सकती। तो लिहाजा अब 7 मई तक उन्होंने ये समाअत मुलतवी कर दी है और अब बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार कौंसिल और तमाम जो और मुल्क के जो बार एसोसिएशन, बार कौंसिल हैं, वो अपने जवाबात, अपने राय, अपने तजावीज़ देंगे। साथ ही साथ जो अटॉर्नी जनरल को कहा है कि इंटेलिजेंस एजेंसियां जो है वो भी अपने जवाब आपके ऑफिस यानी अटॉर्नी जनरल के ऑफिस थ्रू जो है वो इस 7 मई से पहले जमा करा सकते हैं। तो ये आज की तफसीलात थी। एक और वीडियो में दोबारा आपके सामने हाजिर होऊंगा, तब तक की इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उसकी बाहर में आप उनसे पूछिए। वो कह रहे हैं ना कि जज होते हैं, नेचुरल उनका अपना एक व्यू होता है। अब तो फाइनल फैसला तो नहीं, आगे इंटरनल मॉडल जो पास हो रहे हैं, पूरा केस सुना जाएगा, आगे क्या होता है अगली तारीख हो, उसके बाद देखना होगा। और जो हम अभी सेटिस्फाई नॉट सेटिस्फेक्शन की इशू ही नहीं है, अभी तो हमें देखना है कि आगे क्या होता है। हमारी प्रपोजल्स हमने दिए हुए, अगर वो हमें सुनते हैं और हो सकता है हमारी प्रपोजल से वो एक्सेप्ट करके, क्योंकि हम समझते हैं कि प्रपोजल्स पे बात नहीं रहनी चाहिए। इस पे जो शौकत सिद्दीकी साहब के केस पे रह गया था कि जिन लोगों के वहां निशान नहीं गई थी उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो। हम कहते हैं ये 6 जजेस ने कहा कि अब जज पाकि हाई कोर्ट ने भी अब कह दिया है
کہ یہ ساری انٹرفیئرنس ہو رہی ہے. اس معاملے کا حل یہی ہے کہ یہ باقی یہاں کورٹ کے اندر کھلے, ان لوگوں کو بلایا جائے, ان کے انسٹیٹیوشنل ہیڈس کو بلایا جائے اور کہا جائے اور پھر آرڈر کیا جائے کہ جی سپریم کورٹ کا آرڈر کیا جائے کہ اس طرح سے انٹرفیئرنس نہیں ہوگی. اگر ہوگی اس کا کیا ہوگا, اگر کوئی شکایت ہوتی ہے چیف رسپانس انسٹیٹیوشنل رسپانس نہیں آتا تو اس چیف جسٹس کے خلاف کہ کیا کوڈ آف کانڈکٹ میں پروسیڈنگز ہو سکتی ہے اگر وہ بات ہی نہیں کرے. یہ بڑی بات پروپوزلز آئے ہیں, اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ آگے کیا ہوتا ہے, وہ وقت ہی بتائے گا. اچھا, جو نشاندہی کی پریس کانفرنس کے اٹارنی جنرل کو جو کہا کہ آپ نے حکومت نے اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور آپ ہی کہہ رہے تھے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے خط لکھا تو یہ مس کنڈکٹ ہے. اس میں دیکھیے میں اٹارنی جنرل صاحب نے اس کی تردید کی, جو مولوی صاحب کی بات کی, وہ اٹارنی جنرل ہے, ان کی بات پہ کرنا چاہیے. اور دیکھیے اگر وہ کہہ رہے ہیں تو پریس کانفرنس تو آپ کے پاس بھی اویلیبل ہوگی, اس پہ دیکھیں. میں نہیں سمجھتا ہونا چاہتی, لیکن کوئی ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے صاحب, انہوں نے یہ بات ضرور کہی تھی. تو وہ ہم پریس کانفرنس ہم بھی دیکھ لیں گے, آپ بھی دیکھ لیں, جس نے کہی ہے سامنے بات ہو جائے گی. اچھا دوسری لیکن یہ بات اگر کہی گئی ہے تو یہ بھی دھمکانے کے زمرے میں آتی ہے, یہ بھی انٹرفیئرنس ہے آزادی کے خلاف کہ جو آدمی شکایت کرے اس کے خلاف ہی ایکشن کر لو, یعنی آئندہ کوئی شکایت ہی کرنے کی ہمت نہ کرے. اچھا, پورے بینچ میں 6 رکوع بینچ میں چیف جسٹس صاحب یہ پوری کوشش کر رہے تھے کہ یہ قانون سازی ہونی چاہیے, جبکہ منصور علی شاہ صاحب, اطہر من اللہ صاحب اور نعیم اختر افغان صاحب, ان کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ ہمیں اپروچ کیا گیا ہے ہائی کورٹ میں, آلدو ہائی کورٹ کی یہ جوریسڈکشن بنتی ہے, لیکن جب انہوں نے کہا کہ جب ہمیں اپروچ کیا جائے تو ایک فائر وال ہمیں بھی بنانے چاہیے جو منصور علی شاہ صاحب نے. آپ اس میں کیا کہتے ہیں کہ قانون سازی ہونی چاہیے یا یہ وہ خود اس سپریم کورٹ کو ہمارا تو ویو, ہم نے تو یہ اپلیکیشن دی ہوئی ہے, ہم 6 ممبران جو ہے پاکستان بار کے, ہم نے یہی کہی ہے کہ فائر وال جس کی آپ نے بات کی یہ سپریم کورٹ کو بنانی چاہیے. آپ پارلیمنٹ جو ایگزیکٹو جو ہیڈ کرتی ہے پارلیمنٹ میں, انہی کا کسی پارٹی کا وہ ایک میجورٹی ہے, اس سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, وہ قانون بنا دیں گے لیکن قانون پہ عمل نہیں ہوگا تو پھر اس کو کون انفورس کرے گا. یہ ایگزیکٹو نہیں, بالکل سپریم کورٹ کو دیکھنا چاہیے. ان کے انسٹیٹیوشن پہ حملہ ہوا ہے تو یہاں اس کا فیصلہ ہونا چاہیے, آئین تاکہ پارلیمنٹ کے اندر ہونا چاہیے. ان پہ تو ایگزیکٹو جو پارلیمنٹ کا حصہ ہوتا ہے اس پہ تو الزام ہے, وہ ایجنسیوں پہ الزام ہے, تو اس کی قانون سازی کیا ہوگا. آج بنا دیں گے یو ول ناٹ انٹرفیئر. میں نے آپ جیسے کہا کہ ان یہ جو ایجنسیز ہوتی ہیں, سپریم کورٹ کے یہ جو آئین کے تحت کوت رہتی ہیں, ان کا عہد ہوتا ہے, اس میں کہتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں کریں گے. آپ بتائیں کہ یہ پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں ہوتی یا جوڈیشری میں انٹرفیئرنس نہیں ہوتی. یہ بھی تو اپنے عہد کے خلاف وہ نہیں جا رہے, لیکن وہ کری جاتی ہے. آپ وہ بھی اوپن سیکرٹ ہے, جیسے آج جج صاحب آج ہائی کورٹ نے, لاہور ہائی کورٹ نے کہا, لاہور ہائی کورٹ کے جج نے کہا کہ یہ جو انٹرفیئرنس ہے اوپن سیکرٹ ہے, اور یہ اس میں کچھ بھی بات نہیں. اب سارے ہائی کورٹ سے انڈورس کر دیا جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے جائے, تو اس معاملہ بہت بڑا ہو گیا. یہ صرف 6 ججوں کا معاملہ نہیں رہ گیا ہائی کورٹ, اب یہ سپریم کورٹ کے لیول. اچھا, آخری سوال, جو آپ لوگوں کو تابع کیا گیا کہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن اور خاندان بار بورڈ, حالانکہ بار ایسوسیشن اور بار کونسل الگ الگ پٹیشنیں فائل کی, اس پہ آپ کا کیا کہنا؟ دیکھیں جواب دیکھیں بات یہ تھی کہ ایک باڈی ہوتی ہے, اس میں ہوتی ہے, وہاں انفارچونیٹلی اپوزیشن ہوتی ہے, پارٹی ہوتی ہے. ہم لوگ جو ہے اپوزیشن کے لوگ, ہماری بات نہیں سنی جاتی جب, اور ہم ہمیں ان کی جو پروپوزلس تھے اس سے ہمیں اس لیے اتفاق نہیں تھا ہماری اپنی باڈی کے, کیونکہ انہوں نے ایگری کیا تھا کہ ایگزیکٹو کمیشن ہونا چاہیے. ہم نے ان کو خط لکھا تھا شروع میں کہ آپ چیف جسٹس, ہم نے خود کوئی پٹیشن اپلیکیشن نہیں دی تھی. پہلے ہم نے وائس چیئرمین صاحب کو خط لکھا کہ جی آپ یہ اٹھائیں, اس معاملے کو آپ اپنے لیول پہ اٹھائیے اور سو موٹو کہیے چیف جسٹس سے. جب انہوں نے نہیں کیا پھر ہم نے یہ اپلیکیشن دی, تو اس وجہ سے. لیکن وہ آج کہہ رہے تھے کہ الیکٹڈ ممبر, ہم بھی الیکٹڈ, اور ہم 6 جو لوگ ہیں پورے پاکستان کو ریپرزینٹ رکھتے ہیں. یہ جو بہت شکریہ, تھینک یو.